मैं दुल्हन बनकर 14वीं का चांद लग रही थी। हर कोई मुझे हसरत भरी निगाहों से देख रहा था। मैं खूबसूरत इतनी थी कि खानदान में बहुत से घरों से मेरे लिए रिश्ता आया था, मगर मेरे माँ बाप ने मेरा रिश्ता अनवर से तय किया था, जो मेरी खाला का बेटा था और शहर में किसी बहुत बड़ी कंपनी में जॉब करता था। कंपनी की तरफ से उसे गाड़ी भी मिली हुई थी। मैं लाल जोड़ा पहने अपनी बारात का इंतजार कर रही थी। अचानक मेरे कानों में आवाज गूंजी कि बारात आ गई है। बैंड बाजे और ढोल वालों की आवाज से ऐसा लगता था कि मेरे कानों के पर्दे फट जाएंगे। कुछ ही देर बाद मुझे स्टेज पर बिठाया गया, जहां अनवर पहले से बैठा हुआ था। और फिर मौलवी साहब ने जैसे ही निकाह के लिए रजिस्टर खोला तो अनवर को किसी की कॉल आ गई। कॉल सुनने के बहाने अनवर उठकर बाहर चला गया तो वापस ही ना आया। उसे गए हुए 3 घंटे गुजर गए थे। हर कोई उसे ढूंढ रहा था। अनवर का मोबाइल भी ऑफ जा रहा था। मेरा रो रो कर बुरा हाल हो रहा था। मैं रोती भी जा रही थी और सोच भी रही थी कि ये मेरे साथ क्या हुआ है। मेरा नाम कशमाला है और मेरे हुस्न के डंके पूरे खानदान में बजते थे। मैं अभी 16 साल की ही थी जब मेरे रिश्ते आने शुरू हो गए थे। खाला शुरू ही से मुझसे बहुत मोहब्बत करती थीं और उनके बेटे अनवर की आंखों में मेरी ही मोहब्बत के दिए जलते थे। दुल्हन बने मेरा रूप देखकर लोग नजर उतारे बिना नहीं रह सकते थे। कहते थे कशमाला पर जी भर के दुल्हन का रूप चढ़ा है। मेरी सहेलियां मेरे हाथों में सुर्ख मेहंदी देखकर कहने लगी कि लगता है तुम्हारा मियाँ तो तुमसे गहरी मोहब्बत करता है। देख तो कैसा तेज रंग आया है। मैं शर्म से सुर्ख हो गई थी। ये कुछ देर पहले के लम्हात थे जिन्हें याद करके मैं रोई जा रही थी। मेरी बारात शाम 7 बजे की पहुंच चुकी थी, मगर अब रात के 9 बज चुके थे। मगर अनवर का कोई पता नहीं था कि वो कहाँ गया है। मेरे अब्बा ने मेरे छोटे भाई को खाला के घर भेजा कि जाकर पता करो कहीं अनवर वापस किसी काम से घर तो नहीं चला गया, क्योंकि सब मेहमान 2 घंटे से अनवर के इंतजार में बैठे हुए थे। मेरा भाई खाला के घर चला गया। पूरे आधे घंटे बाद लौटा। कहने लगा अनवर भाई तो वहाँ भी मौजूद नहीं है। सब हैरान थे कि अनवर को जमीन खा गई या आसमान निगल गया। अब तो 9 के 12 बज गए थे, मगर अनवर का कुछ भी पता ना चला। कहाँ चला गया था। खाला भी रोने लगी थी। अनवर के भाई भी उसे ढूंढ रहे थे, लेकिन वो कहीं ना था। हमारे घर औरतों की सरगोशियां शुरू हो गई थीं कि लड़का भाग गया है, जरूर लड़की में कोई ऐब होगा, लड़के को जबरदस्ती उसके वालिदैन बांध रहे होंगे या लड़के का कहीं और चक्कर होगा। गोया के जितने मुंह उतनी बातें थीं। मेरा दिल यूं था कि किसी ने मुट्ठी में लेकर दबोच लिया हो। फिर अचानक किसी ने बताया कि अनवर को तो अपनी गाड़ी में शहर की तरफ जाते देखा गया है। उसने आपको जानबूझकर रुसवा किया है। उसने आप लोगों से ना जाने किस बात का बदला लिया है। ये बात सुनकर मेरे वालिद को शदीद झटका लगा था। वो कहने लगे कि मेरी बेटी पाक दामन है, मुझे उस पर पूरा भरोसा है और मेरी बेटी की बारात आज ही मेरे घर से रुखसत होगी। अचानक मेरी फुफ्फो सामने आई और कहने लगी मेरा बेटा इजाज कशमाला की इज्जत रखेगा। तब सबकी रजामंदी से मेरा निकाह अनवर की बजाय इजाज से हो गया। मेरा तो दिमाग ही काम नहीं कर रहा था। मेरे अब्बू ने मेरा अंगूठा पकड़ा और निकाह नामे पर स्याही से छाप दिया। मैं अपने बेजान वजूद को घसीटते हुए किसी लाश की तरह से इजाज के साथ रुखसत होकर उसके घर चली गई। मेरे दिल में अब कोई ख्वाहिश नहीं रही थी। इजाज सारे खानदान में बदतमीज और बदमाश किस्म का लड़का मशहूर था। मुझे वो कभी भी एक आंख नहीं भाया था। मैं उस वक्त बैठी ये सोच रही थी कि अनवर क्यों मुझे छोड़कर चला गया। वो तो मुझसे बहुत मोहब्बत करता था, मुझे बहुत पसंद करता था। वो तो बहुत अच्छी आदतों का मालिक था। ऐसा तो ना था कि मुझे ऐसे वक्त में रुसवा करे। मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे। जब इजाज कमरे में दाखिल हुआ तो उसने इतनी जोर से कमरे का दरवाजा बंद किया कि मैं हिलकर रह गई थी। तेज कदमों से चलता हुआ वो मेरे पास आकर बैठ गया। मैं घूंघट निकाले अपनी किस्मत पर आंसू बहा रही थी। बड़ी बेदर्दी से उसने मेरा घूंघट उठाया और कहका लगाकर कहने लगा बड़ी अकड़ थी ना तुझे अपने हुस्न पर। उसकी आंखें अपनी जीत से शर्मसार थीं। उसने मुझे बालों से पकड़ा और अपना चेहरा मेरे चेहरे के बिल्कुल करीब करके गुस्से से कहने लगा
देख कैसे बेबस मजबूर होकर तू मेरी झोली में आ गिरी है। तुझे याद है ना वो दिन जब तूने मुझे थप्पड़ मारा था। अब देख मैं तेरा वो हश्र करूंगा कि तू मौत मांगेगी और मैं तुझे मरने भी नहीं दूंगा। मैं उसकी जिद बन चुकी थी। अचानक मुझे याद आया जब मेरी बहन की शादी को एक माह ही रह गया था, जब खानदान से मेरे लिए दो रिश्ते बैक वक्त आए थे, एक फुफ्फो के घर से और दूसरा खाला के घर से। मेरा झुकाव शुरू से ही खालाजाद अनवर की तरफ था, क्योंकि मेरी फुप्पो मिजाज की बहुत तेज थी और वही असर उनके बच्चों में भी था। और जिस लड़के के लिए वो मुझे मांग रही थी, पूरे खानदान में वो बदतमीज और बदलिहाज मशहूर था। मुझ समेत खानदान की सब लड़कियां ही उसे नापसंद करती थीं। अब्बा को भी इजाज कुछ खास पसंद ना था, इसलिए फुप्पो को ये कहकर टाल दिया कि मुझे अभी कशमाला की शादी नहीं करनी। लेकिन खाला से मेरे रिश्ते की हामी भर ली। हमारा एक ही खानदान था, इसलिए ऐसी बातें छुपी नहीं रहती। मेरी बड़ी बहन की शादी पर जब सब खानदान वाले इकट्ठे हुए तो खाला की फैमिली भी आई थी और फुप्पो की भी। इजाज की चाल ढाल बिल्कुल बदमाशों जैसी थी। रात को जब सब लड़कियां तैयार होकर बारात के इस्तकबाल के लिए फूलों की प्लेटें पकड़े सहन के दरवाजे पर खड़ी थीं, तब इजाज की नजर मुझ पर पड़ी थी और पलटना भूल गई। मैं गुलाबी रंग का शरारा पहने बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। जैसे ही बारात की आमद शुरू हुई तो एक हंगामा सा मच गया था और मंजिलों के भंगड़ों ने महफिल सजाकर रख दी थी। लड़कियां भंगड़े देखकर तालियां बजा रही थीं। उसी वक्त इजाज मेरे पास आया, कहने लगा कि तुम्हें मेरी अम्मा कमरे में बुला रही हैं। बारात का हंगामा अरूज पर था। मैंने पूछा, फुप्पो किस कमरे में है? उसने कोने वाले कमरे की तरफ इशारा किया जो स्टोर के तौर पर इस्तेमाल होता था। मैं उधर चली गई। इजाज भी मेरे साथ चला आया। कमरे में ना फुप्पो थी ना ही कोई और। मैं जैसे ही पीछे को पलटी तो इजाज दरवाजा बंद कर चुका था। मैंने कहा, ये क्या बदतमीजी है, तुम मुझसे झूठ बोलकर मुझे यहाँ लाए हो? कहने लगा, झूठ तो तुम्हारे बाप ने भी मेरी माँ से बोला था कि वो तुम्हारा अभी रिश्ता नहीं करना चाहता, और फिर तुम्हारी खाला के मांगने पर उसे हाँ कर दी। देख कशमाला, शादी तो मैं तुझसे ही करूंगा। अगर तेरे बाप ने सीधे तरीके से रिश्ता ना दिया तो मेरे पास और भी बड़े तरीके हैं, इसलिए तुझे समझा रहा हूँ। अपने अम्मा अब्बा से कहे कि अब भी वक्त है, वो तेरा रिश्ता मेरे साथ कर दे। मुझे उसकी इस अकड़ पर बेतहाशा गुस्सा आया था। मैंने एक थप्पड़ खींचकर उसके मुंह पर दे मारा और उसे पीछे करके कमरे से बाहर निकल गई। मेरे अम्मा अब्बा ने मेरी बहन के वलीमे पर ही मेरा रिश्ता अनवर से पक्का कर दिया था, जो मेरा खालाजाद था। मेरी फुफ्फो और इजाज तो ये सुनते ही वहां से वापस चले गए थे। मैं नहीं जानती थी कि उसने अनवर के साथ क्या किया था, जो वो शहर भाग गया था। लेकिन मैं समझ गई थी कि सारा किया धरा इजाज का ही था। मेरी वो रात एक करबनाक अजाब की नजर हुई थी। इजाज ने सिगरेट से मेरा चेहरा दागदार कर दिया था। सुबह आईने में मैं अपना अक्स देखकर डर गई थी। मेरी जिंदगी में अब हर रोज एक नई आजमाइश थी। वो शख्स इंसानी रूप में दरिंदा था, मुझसे बड़ी बेदर्दी से अपना हक वसूल करता और फिर मेरे चेहरे पर हिकारत से थूक देता। जितने मेरे वजूद पर जख्म लगे थे, उससे कहीं ज्यादा मेरी रूह घायल हो चुकी थी। मेरी सास, जो कि मेरी फुफ्फो थी, दिन भर मुझसे सारे घर का काम करवाती, कहती तू बिन ब्याही रह जाती। अगर मेरा शेर जवान बेटा तुझे इज्जत ना देता, मैं कोई जवाब ना देती। मैंने अपनी जुबान पर ताला लगा लिया था। मैंने खुद को हालात के हवाले कर दिया था। मुस्कुराना किस चीज का नाम है मुझे नहीं मालूम था। चेहरे पर उदासी के डेरे थे। मेरे दिल में सब आरजुएं मर चुकी थीं। शादी के चंद माह बाद ही मैं उम्मीद से हो गई। इजाज ने बड़े घुमंड से कहा था कि देखना मेरा बेटा ही होगा। मेरी सास इस खबर से खुश तो बहुत थी, लेकिन मुझ पर जुल्म सितम कम ना किया था। इस हालत में भी मुझसे सारे काम करवाए जाते थे और खाने को भी कुछ न देती थी। मैंने बेटी को जन्म दिया तो घर में तूफान सा उठ गया। इजाज ने बेटी को देखते ही हिकारत से रुख फेरा था। कहने लगा, मनहूस औरत, पहले का तेरी नहुसत कम थी, जो एक और अपने जैसी तूने पैदा कर ली। मेरी बेटी हू बहू मेरे जैसी थी। मेरी सास ने मुझे ठीक से खाने को ना दिया। कहने लगी कि तूने कौन सा लाल पैदा किया है, बदबख्त, जो तुझे देसी घी की चूरियां बनाकर खिलाऊं। मेरी बेटी अब चंद दिन की थी। मेरी सास ने मुझे बेड से उठाया। कहने लगी कि चल काम कर, बहुत आराम कर लिया तूने। इजाज ने तो अपनी बेटी को एक नजर देखना भी गवारा नहीं किया था, न मुझ पर रहम खाया। मेरी बेटी अभी 4 माह की हुई थी कि मैं फिर से हामला हो चुकी थी।
میری سفید رنگت اور پیلی پڑ چکی تھی۔ گھر کا کام اور اس پر بیٹی کی ذمہ داری، اور میں پھر سے حاملہ۔ خوراک کے نام پر مجھے بس ایک وقت میں ایک ہی روٹی ملتی تھی۔ میرے میکے والوں کو مجھ سے ملنے کی اجازت نہیں تھی، نہ ہی میں نے شادی کے بعد میکے کی شکل دوبارہ دیکھی تھی۔ میری پھپھو میرے باپ سے چن چن کر اپنے بدلے لے رہی تھی۔ میرے باپ نے سب کچھ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیا تھا۔ میری بیٹی جب 8 ماہ کی ہو گئی تو وہ چلنے لگی، مگر اکثر زمین پر گر جاتی۔ ایک روز اجاز ٹی وی دیکھ رہے تھے، جب میری بیٹی بابا بابا کہتے اجاز کے پاس پہنچ گئی اور اس کے گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر کھڑی ہو گئی اور بڑے لاڈ سے اسے دیکھ کر ابا ابا کہنے لگی۔ نہ جانے کیسا شفاق دل پایا تھا اجاز نے۔ میری بیٹی کو اتنی زور سے پاؤں سے ٹھوکر مار دی کہ وہ دور جا گری۔ میری بچی تو تڑپ اٹھی تھی۔ میں باورچی خانے میں کام کر رہی تھی۔ میرا دل اپنی بیٹی کی بے ساختہ چیخ سن کر تڑپ کر رہ گیا تھا۔ جب میں صحن میں بھاگ کر آئی تو میری بچی کا سر زخمی ہو چکا تھا اور اجاز اسے غصے سے دیکھ رہے تھے۔ نیچے گرنے کی وجہ سے میری بیٹی کے ہاتھوں پر مٹی لگ گئی تھی۔ اجاز کے سہارے سے کھڑی ہونے کے باعث شاید ذرا سی مٹی اس کے کپڑوں پر لگ گئی تھی، اور اس نے ایسی بے دردی کا مظاہرہ کیا کہ اپنی بچی کو سینے سے لگا کر میں خود ہی بلک اٹھی تھی۔ حالانکہ اجاز کے مظالم سہ سہ کر میرے آنسو خشک ہو چکے تھے، لیکن میں ایک ماں کا دل اپنے سینے میں رکھتی تھی۔ مجھ سے میری بچی کے آنسو اور رونا تڑپنا دیکھا نہیں گیا۔ میرا چھوٹا دیور جو اس وقت 12 سال کا تھا، وہی میرے پاس آیا، کہنے لگا، آپی اس کے سر پر سٹیچز لگیں گے، زخم بہت گہرا ہو چکا ہے۔ میں نے روتے ہوئے اجاز کی طرف دیکھا جو کھا جانے والے انداز سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ وہ اپنے بھائی سے کہنے لگا، ڈاکٹر کے پاس لے جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ بیٹیاں بھی بڑی ڈھیٹ ہڈی کی بنی ہوتی ہیں، اتنی جلدی مرتی بھی نہیں ہیں۔ اس کی بات سن کر میں نے اپنے اللہ سے انصاف کی فریاد کی تھی۔ جب میرا دیور میری بچی کو ڈاکٹر کے پاس نہ لے گیا تو میں نے باورچی خانے میں جا کر اپنے ہاتھ میں ہلدی بھری اور اپنی بچی کے ماتھے پر رکھ کر اپنا دوپٹہ پھاڑ کر اس کے سر پر باندھ دیا اور اسے گرم دودھ فیڈر میں ڈال کر پلانے لگی۔ میری ساس چارپائی پر بیٹھی سارا تماشا دیکھ رہی تھی۔ مجال تھی کہ اس کے منہ سے ایک لفظ بھی نکلا ہو۔ رات پھر بھی سوئے ہوئے میری بچی سسکیاں لیتی رہی۔ ڈاکٹر کی دوائی نہ لینے کی وجہ سے میری بچی کا زخم بڑھنے لگا تھا۔ اب وہ اجاز سے ڈرنے اور خوف کھانے لگی تھی۔ میری دوسری بیٹی کی پیدائش پر بھی پہلے کی طرح وہی شور شرابہ مچا تھا۔ یک کے بعد دیگرے ایک ایک سال کے وقفے سے میں نے 4 بیٹیوں کو جنم دیا تھا۔ اجاز کا یہ حال تھا کہ اس نے مجھ پر ظلم کی انتہا کر دی تھی۔ میں اس قدر کمزور ہو چکی تھی کہ چلتی تھی تو چکر آتے تھے۔ میری آنکھوں کے گرد گہرے حلقے پڑ چکے تھے۔ میری رنگت پیلی اور سیاہ مائل ہو چکی تھی۔ مجھے اگر کوئی دیکھتا تو یہ ماننے کو تیار ہی نہ ہوتا کہ میں وہی کشمالہ ہوں جس کے حسن پر سب مائیں میرے گھر کی دہلیز پکڑ لیتی تھیں کہ اپنی بیٹی کا رشتہ ہمیں دے دو۔ لیکن آج اگر وہ مجھے دیکھ لیتی تو کانوں کو ہاتھ لگاتی۔ مجھے اجاز کہتا کہ جب تک تم مجھے بیٹا پیدا کر کے نہیں دو گی، میں یوں ہی تمہیں ہر سال حاملہ کرتا رہوں گا۔ میں اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر روتے ہوئے کہنے لگی کہ خدارا مجھے انسان سمجھو، لیکن وہ انسانی روپ میں کوئی جانور یا درندہ تھا۔ میری 4 معصوم سی بیٹیاں تھیں۔ جب میں اجاز کی درندگی کو دیکھتی تو اپنے لیے موت کی دعائیں کرتی، مگر جب اپنی بیٹیوں کے ڈرے سہمے چہرے دیکھتی تو خون کے آنسو روتی کہ میں اگر مر گئی تو میری بچیوں کے ساتھ نہ جانے ان کا باپ کیا سلوک کرے گا۔ وہ تو میرے سامنے بھی بچیوں پر یوں دھاڑتا کہ وہ سہم کر کمرے میں چلی جاتی۔ اجاز آج کل روز شراب پی کر گھر آنے لگا تھا۔ مجھے میرے دیور نے یہ بھی بتایا کہ وہ جوا کھیلنے لگا ہے، اپنا کمایا ہوا پیسہ جوئے میں برباد کر دیتا ہے۔ ایک بار اجاز نشے میں دھت گھر پر آیا۔ اس کے ساتھ ایک آدمی اور بھی تھا جو اس سے پیسے کا مطالبہ کر رہا تھا کیونکہ وہ جوئے میں اچھی خاصی رقم ہار چکا تھا۔ اجاز اندر آیا اور میری بیٹی کا بازو پکڑا اور اسے باہر کھڑے آدمی کو پکڑا دیا۔ میں تو یہ دیکھ کر ہکا بکا سی رہ گئی تھی کہ وہ کر کیا رہا ہے، کہ وہ کہنے لگا کہ پیسوں کی جگہ تو میری بیٹی کو لے جا، یہ ساری زندگی تجھے کما کر کھلائے گی اور میرے سر سے بھی ایک بوجھ کم ہو جائے گا۔ یہ سن کر تو میری جان ہی نکل گئی۔ میں فوراً سے بھاگ کر گیٹ کے پاس چلی گئی، اس آدمی کے سامنے ہاتھ جوڑنے لگی، میری بچی کو اپنے ساتھ نہ لے جاؤ، میری معصوم سی چھوٹی بچی میرے بغیر نہیں رہ سکتی۔ اس شخص نے مجھے پیچھے دھکیلا
اور بچی کو گود میں بھر کر لے جانے لگا۔ میری بچی رونے لگی تھی۔ میں نے اس شخص کے پاؤں پکڑ لیے کہ میری بچی کو چھوڑ دو، لیکن وہ میری بچی کو اپنے ساتھ لے گیا۔ میں نے اجاز کو مارنا شروع کر دیا کہ میری بچی واپس لا کر دو۔ اجاز نے مجھے دور دھکا دیا کہ میرا سر چارپائی کے پائے سے جا ٹکرایا۔ زوردار ضرب کی وجہ سے میرا سر زخمی ہو چکا تھا۔ مجھے اجاز سے نفرت ہونے لگی تھی۔ شاید نفرت بہت چھوٹا لفظ تھا۔ میرا جی چاہتا تھا کہ میں اس کو مار ڈالوں، اس کے ٹکڑے کر دوں۔ مجھے ہر وقت اپنی بچی کی یاد آتی رہتی تھی۔ 5ویں بار جب میں حاملہ ہوئی تو میری ساس مجھے ایک دائی کے پاس لے گئی۔ اس نے کہا کہ دیسی گھی میں کچا انڈا ڈال کر اپنی بہو کو کھلا دے، پھر دیکھنا بیٹا ہی ہوگا۔ یہ سن کر مجھے گھبراہٹ ہوئی تھی۔ مجھے نہ جانے کتنے تعویذ بھی پہنائے گئے، کیونکہ دائی میری ساس کو کہہ چکی تھی تیری بہو اس کے بعد بچہ پیدا نہیں کر سکے گی، اس میں مزید طاقت نہیں ہے۔ میری ساس اب مجھے روز کچا انڈا دیسی گھی میں ڈال کر کھلانے لگی، جسے کھاتے ہی مجھے الٹی آنے لگتی۔ میں ہر وقت اپنی بڑی بیٹی کے بارے میں سوچ سوچ کر روتی رہتی تھی۔ نہ جانے اس آدمی نے میری بچی کے ساتھ کیا سلوک کیا ہوگا۔ مجھے کچھ بھی اچھا نہیں لگتا تھا۔ میں ہر وقت اپنی بڑی بیٹی کے لیے روتی رہتی تھی۔ ایک روز میرا دیور میرے پاس آیا اور کہنے لگا، آپی، مجھے آپ کی بیٹی کا پتہ چل گیا ہے کہ وہ کہاں ہے۔ یہ سن کر تو میں اٹھ کر بیٹھ گئی، ورنہ اب تو میری یہ حالت ہو چکی تھی۔ بنا سہارے میں اٹھ بیٹھ نہیں سکتی تھی اور نہ ہی چل پاتی تھی۔ میں نے پوچھا کہاں ہے میری بچی؟ کہنے لگا، شکر کرو، وہ آدمی بے اولاد تھا، اس کو آپ کی بیٹی پر ترس آ گیا، اس نے آپ کی بیٹی فائزہ کو اسکول میں داخل کروا دیا ہے، اسے بہت اچھا رکھا ہے، پیار بھی کرتا ہے۔ میں یہ سن کر رونے لگی کہ اللہ تعالیٰ کی بھی کیا شان ہے، وہ جب چاہتا ہے سگی کو سوتیلا بنا دیتا ہے اور جب چاہتا ہے سوتیلے کو سگا بنا دیتا ہے۔ میری بچیوں کو ان کے حصے کا پیار مل رہا تھا، مگر میرا شوہر میری بچیوں سے پیار نہیں کرتا تھا۔ لیکن چھوٹا دیور اچھے مزاج کا تھا، میری بچیوں کو بھی پیار کرتا اور انہیں چیزیں بھی لا کر دیتا تھا۔ وقت یوں ہی گزرنے لگا۔ ہمارے گاؤں میں اس وقت 2 کلینک ایسے تھے جہاں الٹرا ساؤنڈ کی سہولت موجود تھی۔ میری ساس مجھے اس کلینک پر لے کر گئی۔ الٹرا ساؤنڈ والی نے جب یہ بتایا کہ اس بار بیٹی نہیں ہے بلکہ بیٹا پیدا ہوگا تو میری ساس کی خوشی قابل دید تھی، لیکن مجھے ایسی کوئی خوشی نہ تھی۔ میرا شوہر بھی اس خبر سے بے تحاشا خوش تھا۔ کہنے لگا، میرا وارث آنے والا ہے، میرا غرور میرا سینہ چوڑا کرنے کے لیے آ رہا ہے، میں تو اس کی پیدائش پر خسرے نچواؤں گا، اپنے بیٹے کو اپنے جیسا بناؤں گا، محلے بھر میں مٹھائیاں بانٹوں گا۔ میری ساس کے چہرے پر مسکراہٹ ختم نہیں ہو رہی تھی۔ کہنے لگی، میں تو دربار میں جا کر دیے جلاؤں گی۔ میری بیٹیاں بڑی بہن کو اکثر یاد کر کے بہت روتی تھیں۔ میرا دل اپنی بڑی بیٹی کے لیے اداس تو بہت تھا، لیکن یہ سن کر اطمینان سا ہوا تھا کہ وہ اچھے ماحول میں پل رہی ہے۔ وقت گزرنے لگا۔ اجاز نے پورے محلے اور ملنے جلنے والوں میں پہلے ہی سے شور مچا دیا تھا کہ میرے گھر شیر جوان آنے والا ہے۔ اس دن تو میں اپنے گھر پر جشن مناؤں گا، شہر سے ہجڑے بلوا کر انہیں نچواؤں گا۔ یہ وقت بھی گزر گیا تھا۔ اس بار تو مجھے لگ رہا تھا کہ میں بچوں گی نہیں۔ 6 سالوں میں یہ میری 5ویں اولاد تھی اور میں یوں تھی کہ تنکے میں جان ہو۔ میری صحت، خوبصورتی، سب کچھ ختم ہو چکا تھا۔ نہ جانے یہ مرد ذات عورت کو انسان کیوں نہیں سمجھتے۔ بیٹے کی پیدائش میں یہ تک نہیں دیکھتے کہ عورت میں اتنی قوت ہے کہ وہ دوسری اولاد پیدا کر سکے۔ انہیں بس وارث چاہیے ہوتا ہے، چاہے اس کی خاطر بیٹیوں کی لائن لگ جائے۔ جس دن میری ڈلیوری ہونے والی تھی، اجاز پہلے سے ہی مٹھائی لے کر آیا تھا، گھر پر خسرے بھی بلوا لیے تھے۔ کہنے لگا، سب سے پہلے میں اپنے بیٹے کو اپنی گود میں لوں گا، شہد بھی میں ہی چٹواؤں گا تاکہ وہ میرے جیسا بنے۔ خاندان کے بہت سے لوگ بھی جمع ہو چکے تھے کہ چلو شکر ہے کہ 4 بیٹیوں کے بعد اب بیٹا پیدا ہوگا۔ ایک اذیت سہنے کے بعد جو میرے کانوں نے ایک بچے کی رونے کی آواز سنی تھی تو میں نے دائی سے پوچھا کیا ہوا ہے۔ دائی اماں نے کوئی بھی جواب نہ دیا۔ میں سمجھ گئی کہ اس بار بھی بیٹی ہی ہوئی ہوگی۔ ہر بار دائی اماں میرے سوال پر یوں ہی خاموشی اختیار کرتی تھیں۔ میں نے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ اب پھر سے میرے لیے ایک نئی اذیت تیار تھی۔ نہ جانے مجھے بیٹی پیدا ہونے پر کون سے ظلم سہنے پڑیں گے۔ اس نے بچے کو نہلا کر کپڑے پہنائے،
मैंने एक बार फिर पूछा, अम्मा बेटी हुई है तो इसे बाहर ना ले जाना। कहने लगी, बेटी नहीं है। मैंने उसके अफसुर्दा चेहरे को देखा तो पूछा, फिर क्या बेटा हुआ है? मैं हैरानगी में मुब्तला हुई थी, क्योंकि अगर बेटा होता तो दाई के चेहरे पर खुशी की चमक होती। बाहर ढोल और ख्वाजा सिरा के गानों की आवाजें आ रही थीं। वो बोली, नहीं बेटा भी नहीं है। मुझे उसका जवाब भी समझ नहीं आया था। वो बच्चे को लेकर बाहर चली गई। कुछ देर बाद ही मेरे शोहर की आवाजें बंद हो चुकी थीं। एक गहरा सन्नाटा छा गया था। फिर एक ख्वाजा सरा की आवाज गूंजी थी कि अरे ये तो हमारी जात का है, इसे हम अपने साथ लेकर जाएंगे। मेरा दिल धक से रह गया था। मेरे शोहर का घुमंड अल्लाह ताला ने अच्छा तोड़ा था। उसने बेटियों की पैदाइश पर ना मिठाई बांटी थी और ना ही कोई खुशी की थी, और एक मशीन की गलत रिपोर्ट पर उसने सारे जहान को बड़े घुमंड से अपने बेटे होने का ऐलान किया था। लेकिन वो शायद भूल गया था कि अल्लाह ताला की जात मशीनों को झूठा कर देती है। वक्त तो तेजी से गुजरने लगा था। मैंने सिलाई शुरू कर दी थी और अपनी बच्चियों को भी तालीम दिलवाई थी। मेरी बच्चियां गवर्नमेंट स्कूल और कॉलेज में भी अव्वल पोजीशन लेकर पास होती रही थीं। और फिर वो वक्त भी आया जब सबकी सब अपने बलबूते पर गवर्नमेंट की नौकरियों पर लग गई थीं और उनकी शादियां भी हो चुकी हैं। मैंने अपने ख्वाजा सिरा बच्चे को भी हिजड़ों के हवाले नहीं किया था, उसे भी तालीम दिलवाई थी। मेरा शोहर अब कमजोर लागिर सा हो चुका था, शराब पी पी कर अपनी सेहत खराब कर चुका था। उसका इलाज मेरी वही बड़ी बेटी कर रही थी जिसे उसने जुए में हार दिया था। वो डॉक्टर बनी थी। आज मेरी बेटियां मेरी पहचान बन गई थी। मैं कहीं भी जाती तो सब कहते, वो देखो कशमाला जा रही है, जिसकी बड़ी बेटी डॉक्टर, दूसरी इंजीनियर, तीसरी प्रोफेसर और चौथी वकील है। मैं सोचा करती थी कि ना जाने अल्लाह ताला मुझे हर बार बेटी ही क्यों देता है, जब जानता है कि उनका बाप उनकी कदर नहीं करता। लेकिन जब मैं सोचती हूँ कि इसमें जो मसलिहत थी मैं उससे अनजान थी। मेरी बेटियों ने बहुत अच्छे दिमाग पाए थे, सबकी सब मेरा फख्र बन गई थी। आज भी जब कोई मेरे गांव का नाम लेता है तो लोग कहते हैं, ये वही गांव है ना जहाँ कशमाला नामी खातून की बेटियां अपने अपने ओहदों पे मशहूर हैं। ये सुनकर मेरी आंखों से शुक्र के आंसू बहने लगते थे। लगता है जैसे आज मुझे मेरे सब्र का इनाम मिल गया हो। इजाज आज सारा दिन चारपाई पर पड़ा रोता रहता है। उस पर बहुत सी जानलेवा बीमारियों ने हमला कर दिया है। आज वो मुझसे माफिया मांगता है। उसने ये भी बताया है कि शादी के रोज उसने अनवर के ऑफिस के एक आदमी को बहुत से पैसे दिए थे, जिसने जानबूझकर अनवर को एक झूठे मुकदमे में फंसा दिया था। उस रोज अनवर निकाह के वक्त अचानक ऑफिस ना पहुंचा तो पुलिस वालों ने गांव आ जाना था। इसलिए अनवर ने अपने खानदान की इज्जत बचाने के लिए खुद ही अपने आप को पुलिस के हवाले कर दिया था। और जब अनवर वापस आया तब तक बहुत देर हो चुकी थी। मैं ब्याह कर इजाज के घर आ चुकी थी। जिन बेटियों की इजाज ने कदर नहीं की थी वो उसके लिए फख्र बन गई थी। काश कि इंसान बेटे की ख्वाहिश की खातिर बेटियों की नाकदरी करने की बजाय अपनी बेटियों को ही बेटा समझकर उसे तालीम से आरास्ता करे तो वो बेटों से ज्यादा बेहतरीन बनकर दिखा सकती हैं। आज इजाज को फोत हुए 2 साल हो गए हैं। मेरी सास भी फोत हो गई है। आज मैं अपनी बेटियों के साथ रहती हूँ, जिन्होंने दुनिया जहान की नेमतें मेरे कदमों में ला कर रख दी हैं।